आज आप इस मुख्तसर सी वीडियो में 14 रकत नफिल नमाज जो शब बारात में पढ़ी जाने वाली है, जो ख़ुद रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है, जिसके रावी ख़ुद हज़रत मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम है। तो आप ये 14 रकत की नमाज को आप देखेंगे, उसके बाद आपको क्या पढ़ना है, फिर इस नमाज का सवाब भी जो है आप जानेंगे, नीयत किस तरीके से करना है, पढ़ना क्या क्या है, फिर इख्तिताम किस तरीके से होगा, मुकम्मल इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस मुख्तसर सी वीडियो में जो है आप इसको जान सकेंगे। इसके अलावा शब बारात की 6 रकत नफिल नमाज जो 2-2 रकात करके पढ़ी जाती है मगरिब और इशा के दरमियान में, वो किस तरीके से पढ़ना है, शब बारात की 12 रकत नफिल नमाज किस तरीके से पढ़ना है, और फिर शब बारात की 4 रकत नफिल नमाज किस तरीके से पढ़ना है, और फिर शब बारात की जो रात होती है उसको किस तरीके से गुजारना है। ये सारे वीडियोस डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक मौजूद हैं, आप वहाँ पर जाकर एक के बाद दूसरे को जो है आप देख सकते हैं, और उस रात को ज़ाय ना करते हुए क्या क्या उस रात में आप कर सकते हैं ताकि कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा आपको सवाब हासिल हो, वो आप वहाँ पर जो है देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मौजूद है लिंक, और आगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला जब वीडियो एंड होगा तो वहाँ पर भी आपको वो वीडियोस नज़र आएंगे, आप उस पर क्लिक करके उन तमाम वीडियोस का मुशाहिदा कर सकते हैं। तो चलिए हम इस हदीस मुबारक की तरफ बढ़ते हैं। हज़रत मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को 15 शाबान की रात 14 रकत नमाज पढ़ते हुए देखा। खुद देखने वाले ये बाबुल इल्म है, और जिसको देख रहे हैं वो मदीनतुल इल्म है, यानी हज़रत मौलाए कायनात बराह रास्त तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहे हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होने के बाद तशरीफ़ फरमा हुए और दर्ज झेल सूरतें आपने पढ़ी, यानी अब जो सूरतें आ रही है वो नमाज से फारिग होने के बाद आपने 14 मरतबा वो तमाम सूरतों को आपने पढ़ा। जब 14 रकत मुकम्मल हुई तो उसके बाद आपने 14 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का सूरा मुकम्मल, 14 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा मुकम्मल, 14 मरतबा सूरह फलक कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक का सूरा मुकम्मल, और फिर 14 मरतबा सूरह नास कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मुकम्मल, 1 मरतबा आयतुल कुर्सी शरीफ अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व हुवल अलिय्युल अज़ीम तक मुकम्मल, फिर 1 मरतबा सूरह तौबा की आयत नंबर 128 से 129 तक पढ़ी। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ये बड़ी मशहूर और मारूफ आयत मुबारका है। उसके बाद आप नमाज से फारिग हुए मैंने इस अमल के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जो मैंने आपको अदा करते हुए देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ अली, जिस किसी ने इस तरह का अमल किया जो आपने देखा है तो उसके लिए 20 मकबूल हज का सवाब लिख दिया जाता है, और 20 साल के मकबूल रोज़ों का सवाब लिख दिया जाता है, और अगर उस दिन सुबह रोज़ा भी रखे तो वो उसके लिए सवाब में 2 सालों के रोज़ों की तरह है। 1 साल गुज़िश्ता रोज़ों के और 1 साल आने वाले रोज़ों के वो बराबर है। अब यहाँ पर एक ज़रूरी बात जो है आपको याद रखनी है। बहुत सारे हज़रात कन्फ्यूज़ होते हैं कि हमारी उम्र ही 50-60 साल है और हमें सैकड़ों साल का जो है सवाब मिल रहा है, तो फिर अब हमें इबादत करने की क्या ज़रूरत है। याद रखें, ये सवाब नफली है, ये फ़र्ज़ का सवाब नहीं है। आप जितनी भी इबादतें कर लें वो नफली इबादतें हैं। और एक बात यहाँ पर यह भी याद रखें, 1000 रकत नफिल नमाज अगर आप पढ़ें, उसके सामने अगर फजर की 2 रकात सिर्फ फ़र्ज़ नमाज को रख दिया जाए, वो 1000 रकात नमाज का सवाब हो या वो नमाज भी हो, वो 2 रकात फजर की नमाज की बराबरी नहीं कर सकती, इसलिए कि फ़र्ज़ फ़र्ज़ होता है, नफिल नफिल होती है। तो इसलिए ये जितना भी सवाब इस रात का आप देख रहे हैं, चाहे वो 200 साल का हो, 400 साल का हो, या 2 साल के रोज़े के बराबर क्यों ना हो, या 20 हज का सवाब क्यों ना हो, या उम्रे का सवाब क्यों ना हो, ये सारे के सारे जो है नफिल में शुमार होंगे, फ़र्ज़ में शुमार नहीं होंगे। अब आपने सवाब की बात तो जो है समाप्त कर ली। अब चलिए कि हम नमाज को किस तरीके से अदा करेंगे। नमाज ये 2-2 रकत करके पढ़ी जाएगी। 14 रकत नमाज है तो 2-2 रकत नमाज करके आप इसको पढ़ना है। 2 रकत नमाज में आप नियत इस तरीके से बांधेंगे कि नियत की मैंने 2 रकात नफिल नमाज
واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یا اگر کسی کو یہ نہ آئے تو وہ صرف یہ کہیں کہ میں 2 رکعت نفل نماز پڑھ رہا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ یا اگر کسی کو یہ بھی نہ آئے تو وہ صرف نفل نماز کی جو اس کے دل میں ارادہ ہے وہ اللہ اکبر بول کر کھڑا ہو جائے، نماز کو جو ہے مکمل کر لے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ نماز ہو جائے گی۔ اس لیے کہ نیت جو ہے وہ دل کے پختہ ارادے کا نام ہے، زبان سے ادا کرنا یہ ضروری نہیں ہے۔ اب آپ 2 رکعت نماز کو کیسے ادا کریں گے؟ سورہ فاتحہ پڑھ لیں گے، اس کے بعد جو سورت آپ کو آتی ہے وہ سورت آپ پڑھ لیں۔ جیسے آپ کو الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کا اگر آپ کو سورہ آتا ہے تو وہ سورت پڑھ لیں۔ پھر سیکنڈ رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد لیلاف قریشن کا سورہ آپ پڑھ لیں۔ یا اگر کسی حضرات کو یہ صورتیں نہیں آتی، صرف ان کو انا اعطیناک الکوثر اور سورہ اخلاص قل اللہ احد کا ہی سورہ اگر آتا ہے تو یہ دونوں صورتوں کو ہی جو ہے آپ 14 رکعت میں ریپیٹ کرنا ہے۔ یعنی پہلے انا اعطیناک الکوثر پہلی رکعت میں، پھر دوسری رکعت میں قل هو اللہ احد کا سورہ۔ اس طریقے سے 2 رکعت کر کے آپ کو 14 رکعت مکمل کر لینی ہے۔ تو یہ 14 رکعتیں جب مکمل ہو جائے تو جن حضرات کو پڑھنے آتا ہے تو وہ سونے پہ سہاگا ہے، جن حضرات کو نہیں آتا وہ کسی سے جو ہے بیٹھ کر اس کو سن لے، گھر میں کوئی بھی فرد پڑھے وہ صرف اس کو سماعت کر لے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہی ثواب انہیں ملے گا۔ تو پڑھنا کیا ہے؟ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے 14 مرتبہ، سورہ اخلاص 14 مرتبہ پڑھنا ہے، سورہ فلق 14 مرتبہ پڑھنا ہے، سورہ ناس 14 مرتبہ پڑھنا ہے، 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنا ہے، اور 1 مرتبہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 128 سے 129 یہ ایک آیت کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر اپنے لیے جو ہے دعا کریں، اپنی دنیا و آخرت کے لیے دعا کریں، اور خصوصی طور پر شب برات میں جو رحمتیں، برکتیں، سعادتیں جو آسمان سے اس جہاں پر نازل ہو رہی ہیں، وہ تمام رحمتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ وہ سب آپ کو نصیب ہو جائیں۔ تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ ایک آخر میں ایک چھوٹا سا حقیر مشورہ یہ بھی ہے کہ ان جاگنے کی راتوں میں جیسے شب معراج ہے یا شب برات ہے یا شب قدر ہے، اس میں حتی الامکان کوشش یہ کریں کہ جو آپ کی فرض نمازیں قضا ہوئی ہیں ان قضا نمازوں کو جو ہے آپ ادا کر لیں۔ یاد رکھیں نفل آپ پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے شب برات میں، شب معراج میں، یہ کل آخرت میں نہیں پوچھا جائے گا، لیکن جو فرض نمازیں آپ نے جان بوجھ کر یا انجانے میں چھوڑی ہوئی ہیں ان نمازوں کا حشر کے میدان میں حساب لیا جائے گا۔ شب برات میں کیا کیا تھا، شب معراج میں کیا کیا تھا، یہ نہیں پوچھا جائے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے کرنے کا آپ کو ثواب ضرور ملے گا، لیکن جو فرض نمازیں آپ کی چھوٹی ہوئی ہیں ان کو آپ یاد کر کر کے جو ہے اگر آپ اس کی قضا کریں گے انشاءاللہ نہ دنیا میں گرفت ہوگی نہ آخرت میں گرفت ہوگی۔ واللہ عالم ورسول عالم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو ابھی لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل سید ساجد پاشا قادری کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔